अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन गिरामी, हम इस वक्त नवाबगंज मौजूद हैं। हम इस वक्त आए हैं मोहम्मद आसिफ के पास, जो कि अपनी कुछ बातें जो कि शेयर करना चाह रहे हैं पब्लिक से। हम इंशाल्लाह इंटरव्यू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम आसिफ भाई। वालेकुम सलाम। जी आसिफ भाई, आप क्या कहना चाहते हैं? जनाब, मैं शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत ही बड़ा निहायत रहम वाला है। मुझे इस दुनिया की कोई गर्ज नहीं है, मुझे गर्ज है तो मुझे अल्लाह ताला की। मेरे दादा जान जो थे वो एक क्रिश्चन थे। मेरे अब्बू को उन्होंने मेरे जो दादा थे वो पक्का चांद के अंदर हारपा करते थे। उस ज़मींदार ने पक्का चांद में हाजी सुराब ने बोला कि ये आप अपना बेटा मुझे दे दें। मेरे अब्बू को उसने गोद लिया, मेरे अब्बू को उसने कुरान पाक का हाफिज़ बनाया। हम पैदा हुए, हमने अपने बाप के पीछे लब्बैक किया इस्लाम को, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। और जो कलमा हमारे दिल के अंदर नबी का पढ़ा गया है, हम कभी इससे पीछे नहीं हटेंगे। मेरे बच्चों को और हम इसी लब्बैक के ऊपर। और जो जितने भी मुसलमान भाई हैं मुझे देखने वाले, मेरे मुसलमान भाई जो यानी कि मेरी बिरादरी है, मेरी बिरादरी वाले काफ़ी बिरादरी में मैं आता जाता हूँ। मुझे वो यानी कि कोई मुसलमान जो मेरे बिरादरी वाले इनको बोलते हैं ये ईसाई है, क्रिश्चन है। तो आपने रहमान भाई बहुत अच्छा काम किया है, मुझे सोशल मीडिया पे लाए हो, मुझे आपने यानी कि शेयर कराया है और मेरी आवाज़ आवाम तक आप पहुँचाना चाह रहे हैं। मैं तो आसिफ भाई, हम कुछ वक्त आपसे मिले थे, कुछ वक्त पहले हम आपसे मिले थे नवाबसा में। तो हम एक शॉप पे बैठे हुए थे, आप हमारे पास आए थे, आपने अपनी फीलिंग्स शेयर की, तो हमें एक दुख भी हुआ। तो आपके साथ आवाम ने क्या रवैया रखा था, जो आपने मुझे बताया था वो आप अभी बताएं, पब्लिक को बताएं, उनको बताएंगे। जी, मैं अपना रहमान राजपूत भाई के पास आया। नगीना मस्जिद में इनकी शॉप है, अपना वीडियो सेंटर है इनका, और इनके साथ मैंने बात शेयर की। इन्होंने बहुत मेरी बात पे एक्शन लिया और माशाल्लाह मुझे मरकज़ में लेके गए, नवाबशाह मरकज़ में। और नवाबशाह मरकज़ में से मुझे माशाल्लाह उधर से मेरा नाम लिखवाया। अल फारूक मस्जिद जो है हमारे इधर अपना सांगा रोड के ऊपर आती है, उधर उन्होंने मेरा नाम, मुझे जमाती भाई मिले, मुझे बहुत अच्छा लगा। मैंने नमाज़ पढ़ी, मुझे यानी कि बहुत अच्छा लगा। अभी तो मेन पॉइंट ये है कि आपको लोग जो कहते थे कि आप क्रिश्चियन हो, तो उसके बाद आपने क्या सोचा था कि मुझे क्या करना चाहिए, आप वो स्टेप बताएं। मैंने जो मेरे वालिद साहब ने जो कलमा भर लिया, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, आज मेरे ज़हन के अंदर भी वही है, मेरे दिल के अंदर भी वही है। अल्लाह की ज़ात के अलावा बड़ा कोई भी नहीं है। मैंने जो कलमा भर लिया है, मेरे अब्बू ने भरा, मैंने भरा, मेरे बच्चों ने भरा। ना हमने उनसे लड़कियां ली, ना हमने लड़कियां दी। हमने बाहर से लड़कियां ली, बाहर से लड़कियां दी। अपनी बहनें भी बाहर दी और बाहर से अपने बेटों के लिए भी बाहर से लड़कियां दी। मैंने जो कुछ भी किया है अल्लाह की दीन की खातिर, और मैं उसके ऊपर ईमान रखता हूँ। और जितने भी मुसलमान भाई हैं, आज जो भी मुझे ये बात बोलता है, जब वो मुझे ये बात बोलते हैं आप क्रिश्चियन हो, तो मुझे बहुत दिल में दुख होता है। मेरे अपने मुसलमान भाई जब उनके कहने पर लग के मुझे बोलते हैं ये क्रिश्चियन है, ये यानी कि इसको जो है ये वो उसमें नहीं है, तो मुझे बहुत दुख आता है। रहमान भाई, आपने मेरे लिए बहुत कुछ किया, अल्लाह ताला आपको इसका दर्जा देगा। आपने मेरी सोशल मीडिया पे आपने मेरी आवाज़ दी है, और अल्लाह ताला आपको आपकी मुश्किलातों से भी हल करेगा। अल्लाह ताला कुल मखलूक़ात को जितने भी परेशान लोग हैं अल्लाह ताला आपको हल करे। मैंने बस अल्लाह ताला का ऊपर ईमान रखा हुआ है, जो मैंने कलमा भर लिया है मेरा ईमान इसी के ऊपर है, और आखिरी तलक मेरा दीन ईमान की इससे ऊपर है। तो मुझे भी बहुत दुख हुआ था जब मोहम्मद आसिफ भाई मेरे पास आए, जबकि मुझे इन्होंने अपनी दास्तान सुनाई। जब मैंने मोहम्मद आसिफ की दास्तान सुनी तो मुझे दुख हुआ। हमारे माशरे में कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनको देख के खुशी भी होती, गम भी होता है, मगर अफसोस ये है कि हम मुसलमान तो हैं मगर वो मुसलमानों वाला फ़र्ज़ अदा नहीं कर रहे। एक बंदा जो कि उसके बाप दादा मुसलमान हो चुके, फिर भी लोग उसे उठ कर कहे कि आप क्रिश्चियन हो, तो मैं समझता हूँ कि हम मुसलमानों के लिए डूब मरने का मुकाम है।
یہ ہمیں نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔ جو لوگ مسلمان ہو جاتے ہیں، جو بندہ مسلمان ہو جاتا ہے، ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی پیروی کرو، اس کا خیال کرو، اس کو دین کی طرف لاؤ، اسے دین سمجھ دو۔ مگر آج معاشرے کے لوگ ایسے ہیں، اگر ایک بندہ دین کی طرف آتا ہے ہم اسے آنے نہیں دیتے۔ جس طرح بھائی آصف نے اپنی داستان سنائی کہ ان کے باپ دادا مسلمان رہ چکے، حافظ رہ چکے، لوگ اسے کرسچن کہتے تھے، مگر میرے پاس آئے تھے، میں نے انہیں تبلیغ کے راستے میں لگایا، دین کی راہ پہ لگایا۔ تو میں ان لوگوں سے ایک ہی بات کروں گا کہ آپ ایسا نہ کریں، آپ حوصلہ دیں، ایک بندے کو آگے لائیں۔ اور اس کے علاوہ ہم مزید محمد آصف بھائی سے پوچھیں گے۔ آصف بھائی آپ کیا کرتے ہیں؟ میں بھائی میرے بیٹے جو ہے یہاں پہ نواب شاہ میں لنڈا مارکیٹ میں گارمنٹس کے دکان پہ رمضان جمعدار پولیس والا ہے اپنا ریلوے میں، ان کے پاس ایک میرا بیٹا کام کرتا ہے، دوسرا اپنا نادر بھائی ہے، ان کے پاس کام کرتا ہے میرا بیٹا، اور خود میں جو بروکری کا کام کرتا ہوں۔ حق لال کی روزی کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے اپنے حق لال کا مانگتے ہیں۔ میں ایک اور بھی میسیج دینا چاہوں گا کہ انسان کی مدد کے لیے آیا ہے اس دنیا کے اندر، اور انسان کو انسان کی مدد کے لیے لینا چاہیے۔ اگر آپ کو پتہ لگتا ہے کہ انسان مشکلات میں ہے، آپ اس کی مدد کریں، آپ اس کو برگلائیں نہیں، آپ اس کو پریشان نہیں کریں، آپ سے اس سے جتنا ہو سکتا ہے آپ اس کے لیے کریں۔ یہ ایک چیز ہے، کوئی وزنی ہے، انسان اس کے نفرت کرتا ہے۔ میں بولتا ہوں کہ ایک چیز وزنی ہے، وہ میں اکیلا نہیں اٹھا سکوں گا، میرے ساتھ دوسرا انسان آئے گا، وہ اٹھوائے گا تو مجھ سے اٹھائی جائے گی۔ انسان کی مدد ہے۔ اپنے دوسرا میسیج میرا یہ ہے کہ جس کے بھی اپنے گھر میں ماں باپ ہیں، اپنے ماں باپ کا ادب آداب کریں، اپنے ماں باپ کی عزت کریں۔ ماں باپ سے اوپر کوئی چیز نہیں ہوتی ہے دنیا کے اندر۔ اس دنیا کے اندر بھائی بہت لالچ ہے، لالچ سے یہ دنیا بھری ہوئی ہے۔ لالچ انسان کی کبھی بھی پوری نہیں ہوتی ہے، 10 گنا انسان کے اندر لالچ بھری ہوتی ہے۔ وہ بولتا ہے یہ بھی میرا ہو، یہ پلاٹ بھی میرا ہو، یہ جگہ بھی میری ہو، یہ گاڑیاں بھی میری ہو، یہ گاڑیاں بھی میری ہو، لیکن انسان جب مرتا ہے تو صرف ایک خواہش بھی اس کے دل کی وہ نہیں پوری ہو پاتی ہے۔ میں صرف کہنا چاہوں گا، میں ابھی بھی آگے بھی سوشل میڈیا پہ چلوں گا۔ رحمان راجپوت بھائی میرا بہت ساتھ دے رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے، اور انشاءاللہ آگے بھی میرا بیان چلے گا، اور میں انشاءاللہ دوسرے تیسرے دن یہ ویڈیو شیئر کرتا رہوں گا۔ اور رحمان بھائی آپ کا بڑا تھینک یو، آپ نے بہت میری رسپیکٹ کی۔ آپ ہمارے چینل سے کتنا متفق ہیں؟ ہم آپ کے چینل سے بڑے متفق ہوئے ہیں، اور آپ نے ہمارا بڑا ساتھ دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس چیز کا درجہ بھی دے گا۔ لوگوں کو آپ ہمارے چینل کے بارے میں کیا کہیں گے؟ لوگوں کو ہمارے چینل کے بارے میں بھی ایک لائن دے دیں۔ آپ کے چینل کے بارے میں یہی کہ کہا جائے گا کہ آپ کا چینل بہت اچھا ہے، آپ لوگوں کی مدد کرتے ہیں۔ ابھی بھی آپ اپنا قیمتی وقت نکال کے، یہ رحمان بھائی اس ٹائم پہ بھی میرے ساتھ آئے ہیں۔ رحمان بھائی نے اپنا یہ مائک، یہ ہر چیز، موبائل وغیرہ ٹچ، اپنا ہر چیز انہوں نے اٹھا کے اپنا چینل میرے ساتھ آئے ہیں، انہوں نے یہ لوگوں تک یہ پیغام بھیجا ہے۔ اور انشاءاللہ میرا یہی جو میں نے پڑھ لیا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کے علاوہ میرے دل کے اندر کوئی بھی نہیں ہے۔ اللہ کی ذات بڑی ہے، اللہ کی ذات کے علاوہ کسی کی ذات کوئی بھی بڑی نہیں ہے۔ اگر کوئی نماز سے غافل ہے، نماز پڑھو، کی نماز ایک بڑی ہوئی کام آئے گی، پہل بھی یہی ہے، آخرت بھی یہی ہے۔ تو میرے یہ آپ کے ساتھ میڈیا کے اوپر میسیج ہے، نماز کا جتنے بھی ہمارے مسلمان بھائی ہیں، ہمارے یعنی کہ دین کو پیچھے کیا جا رہا ہے، اس دین کو جتنا بھی ہو سکتا ہے بلکہ آگے دین کو بڑھائیں اور آگے دعوت دیں۔ جی دوستوں، آپ ہمارے AR ٹوٹار میڈیا چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو بھی ہم بہت جلد آپ کو دکھائیں گے، ملتے رہیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔